खुदावन के कदूस बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। आप सबों पर खुदावन की सलामती हो। मेरा नाम खजीना खुरम है और मैं खुदावन की बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरी ज़िंदगी में मुझे ये मौका दिया कि आज मैं यहाँ पर आपके सामने आकर उसके नाम को जलाल पहुँचा सकूँ। उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूँ इस मिनिस्ट्री का, इस प्लेटफॉर्म का, सबसे बढ़कर पास्टर नसीम अख्तर और उनके बेटे पास्टर सुशील नसीम अख्तर का, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि आज मैं खुदावन का ज़िंदा पाक कलाम आपके सामने बयान कर सकूं। सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावन के नाम को देते हैं। मेरे अजीज़ों, यूँ तो पाक कलाम हमारी ज़िंदगी में कभी भी बेतासीर नहीं लौटता। खुदावन का पाक कलाम जब जब भी नाजिल होता है हमारी ज़िंदगी में जड़ पकड़ता है। और मेरा ईमान है कि आज का पाक कलाम जो मेरी और आपकी नसीहत के लिए खुदावन ने मेरे दिल में डाला है, वो हमारी ज़िंदगियों में बेतासीर ना लौटेगा बल्कि बहुत सारा फल लाएगा। और आज का पाक कलाम शुरू करने से पहले हम इस बात का इकरार करें कि हमारी ज़ात कुछ भी करने वाली नहीं है। आज जो कुछ भी मैं बोलूँ पाक रूह की रहनुमाई से बोलूँ, और मेरा बोलना, मेरा बात करना, अल्फाजों का अता करना सब पाक रूह की मर्ज़ी के मुताबिक हो। क्योंकि कलाम मुक़द्दस भी यूँ फरमाता है कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ भी नहीं। यकीनन जब हम खुद को सामने रखते हैं तो हमें खुद से पहले हमेशा पाक रूह को ऑनर देना चाहिए। और यहाँ पर आना, यहाँ पर बोलना, सारा का सारा जो तरतीब है ये खुदावन यसु मसीह की तरतीब है। ये ना मेरा कमाल है और ना ये किसी और खादमीन का कमाल है, ना किसी बशर का। ये काम खुदावन यसु मसीह का है और वो अपने काम को खुद अंजाम देता है। हम इस बात से खुदावन के बेहद शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें इस काम के लिए चुना और मेरी ज़िंदगी में इस काम को करने के लिए मुझे ये तौफीक बख्शी कि आज मैं उसका ज़िंदा पाक कलाम आपके सामने बयान कर सकूं। मेरे अजीज़ों, आज का पाक कलाम जो मैं आपके सामने बयान करने को हूँ, जो कि खुदावन ने मेरे दिल में डाला। मेरे अजीज़ों, आज के पाक कलाम में से हमारी नसीहत तरबियत के लिए हम देखते हैं अहदे जदीद में से मुक़द्दस मरकज़ की अंजील, उसका 10 बाब, उसकी 46 आयात से। मैं आपके सामने तलावत करूँगी एक बार फिर से अहदे जदीद में से मुक़द्दस मरकज़ की अंजील, उसका 10 बाब, उसकी 46 आयात से। खुदावन के पाक कलाम में यूँ लिखा है, और वो यरू में आए, और जब वो और उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरू से निकलती थी तो तमाई का बेटा बरतमाई अंधा फ़कीर राह के किनारे बैठा हुआ था, और ये सुनकर कि यसू नासरी है चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, ए इब्ने दाऊद, ए यसू मुझ पर रहम कर। और बहुतों ने इसे डांटा कि चुप रहे, मगर वो और भी ज़्यादा चिल्लाया कि ए इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। यसू ने खड़े होकर कहा, उसे बुलाओ। बस उन्होंने उस अंधे को ये कहकर बुलाया कि खातिर जमा रख, उठ, वो तुझे बुलाता है। वो अपना कपड़ा फेंक कर उछल पड़ा और यसू के पास आया। यसू ने उससे कहा, तू क्या चाहता है मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने उससे कहा, ए रबूनी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। यसू ने उससे कहा, जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। वो फील फौर बीना हो गया और राह में उसके पीछे हो लिया। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की कसरत से बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आज का पाक कलाम जो मैंने आपके सामने तलावत की है वो हम सभी ज़िंदगियों के लिए बाबरकत ठहरे। खुदावन के पाक कलाम में से हम 46 आयात पर थोड़ी गौर करेंगे। 46 आयात में एक बार फिर से आपके सामने बयान करूँगी। और वो यरू में आए, और जब वो और उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरू से निकलती थी तो तमाई का बेटा बरतमाई अंधा फ़कीर राह के किनारे बैठा था। मेरे अजीज़ों,
سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ یہاں پر تمائی کا جو نام بتایا گیا ہے وہ اس کے باپ کا نام بتایا گیا ہے، اور بر تمائی اس کے بیٹے کو بتایا گیا ہے، یہ اس کے بیٹے کو ظاہر کر رہا ہے۔ سب سے پہلے ہم سیکھیں گے کہ بر کا مطلب کیا ہے۔ بر کا مطلب ہے بیٹا۔ تمائی سے پہلے جو لفظ بر استعمال ہوا ہے اس کا مطلب ہے بیٹا، بر بیٹے کو کہتے ہیں۔ یہاں پہ تمائی کے بیٹے کا نام نہیں بتایا گیا، بلکہ اسے اس طریقے سے بتایا گیا ہے کہ یہ تمائی کا بیٹا ہے، یعنی برتامائی۔ میرے عزیزو، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں یوں لکھا ہے کہ یسوع یرو کے علاقہ میں سے جب گزر رہے تھے تو یسوع اور ان کے شاگرد اور ایک بڑی بھیڑ یسوع کے ساتھ تھی، اور یہ اندھا فقیر جو برتامائی کا بیٹا ہے یہ اندھا ہے، اور اس کا کاروبار کیا ہے؟ یہ بھیک مانگتا تھا، اور یہ اندھا فقیر راہ کے کنارے اپنا کپڑا بچھا کر بھیک مانگ رہا تھا۔ یسوع اور اس کے شاگرد اور ایک بڑی بھیڑ راہ میں سے گزر رہے تھے، تو جب اس کے کانوں میں یہ آواز پہنچی کہ یسوع یہاں سے گزر رہے ہیں تو اس نے چلا کر کہنا شروع کر دیا کہ اے یسوع، اے ابن داؤد، مجھ پر رحم کر۔ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یسوع اپنے شاگردوں کے ساتھ اور اس کے ساتھ ایک بڑی بھیڑ ہے۔ یہ کتنی بڑی بھیڑ ہو سکتی ہے؟ اگر ہم اندازہ اپنے لفظوں میں لگائیں تو ہم اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ کتنی بڑی بھیڑ ہوگی۔ اور اگر ہم کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں تو کلام مقدس ہمیں یہ بات بتاتا ہے کہ یسوع کے پیچھے تقریباً 5000-4000 لوگوں کی بھیڑ ہوتی تھی، لیکن اس جگہ پہ ہمیں تعداد کا نہیں بتایا گیا۔ ہم یہاں پہ اندازہ خود سے نہیں لگا سکتے، ہو سکتا ہے یہاں پہ لاکھوں کے حساب سے لوگ ہوں، ہزاروں کے حساب سے لوگ ہوں، کیونکہ ایک بڑی بھیڑ کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور اتنی بڑی بھیڑ میں ایک اندھا فقیر جو راہ کے کنارے بیٹھ کر چلا رہا ہے، اس کے لیے یہ بات کتنی مشکل ہوگی کہ اس نے اس بھیڑ میں چلاتے ہوئے اپنی آواز یسوع کے کانوں تک پہنچانی تھی۔ اب راہ کے کنارے بیٹھ کر چلانا اور یسوع مسیح کے کانوں تک اپنی آواز کو پہنچانا اس برتامائی کے لیے کتنا مشکل رہا ہوگا۔ اور یسوع اپنی بھیڑ کے ساتھ جب گزر رہے ہیں تو ایک انسان جو بیٹھ کے چلا رہا ہے اس کے لیے یہ کتنا مشکل رہا ہوگا کہ اپنی آواز یسوع کے کانوں تک پہنچانا۔ اور آگے خداوند کا پاک کلام بیان کرتا ہے کہ جب وہ چلا رہا تھا تو ارد گرد کی جو بڑی بھیڑ تھی وہ اس کے چلانے سے ڈسٹرب ہو رہی تھی۔ خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے کہ وہ اسے ڈانٹ رہے تھے کہ چپ ہو جا، چپ ہو جا، لیکن وہ اسے ڈانٹ بھی رہے تھے، اسے چپ بھی کروا رہے تھے، تو بھی وہ خاموش ہونے کے بجائے اور زیادہ چلانے لگا۔ اس نے اپنا چلانا بند نہیں کیا، بلکہ وہ تب تک چلاتا رہا جب تک اس کی آواز یسوع مسیح کے کانوں تک نہ پہنچی تھی۔ میرے عزیزو، جب ہم چرچ میں خداوند کے حضور اکٹھا ہوتے ہیں تو ہمارا اکٹھا ہونا انسانوں کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ ہمارا اکٹھا ہونا یسوع مسیح کے لیے ہوتا ہے۔ ہم نے جو کچھ بھی کرنا ہے وہ انسانوں کو دکھانے کے لیے نہیں کرنا، بلکہ ہمارا سب کچھ کرنا، دعا کرنا، پرستش کرنا، سب یسوع مسیح کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ کسی انسان کے لیے۔ ہم ان باتوں کو سوچتے ہیں، اور یہ باتیں جو ہمارے ذہن میں آتی ہے یہ ہم خود سے نہیں، ابلیس ہمارے ذہن میں یہ باتیں ڈالتا ہے۔ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے آپ کے پڑوسی نے، آپ کے ساتھی نے شاید اس بات کو سوچنا ہے یا نہیں سوچنا، آپ کے ذہن میں ابلیس نے یہ بات پہلے ہی ڈال دی ہوتی ہے، اور آپ سوچنے لگتے ہیں کہ اگر میں خداوند کی پرستش کروں گا، اگر مجھے اس کے نام کو جلال پہنچانے کا موقع ملے گا، اگر میں دعا کروں گا تو شاید میرے ساتھ بیٹھے والے، میرے ارد گرد کے لوگوں کو اچھا محسوس نہ ہوگا۔ میرے عزیزوں، ہم نے اس چیز کو اپنے اندر سے ختم کرنا ہے۔ ہم نے یسوع مسیح کے حضور آنے سے شرمانا نہیں ہے۔
ہمیں اپنے ایمان کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزوں، جب یہ اندھا فقیر برتامائی چلا رہا ہے اور جب یسوع مسیح کے کانوں تک اس کی آواز پہنچی تو پھر کیا ہوا؟ یسوع نے اسے اپنے پاس بلانے کو کہا۔ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا کہ جاؤ اور اسے میرے پاس لے کر آؤ۔ وہ چلا رہا ہے، وہ پکار رہا ہے اور شاگرد اس کے پاس جاتے ہیں اور اسے جا کر بولتے ہیں کہ اب چپ ہو جا کیونکہ یسوع تجھے بلاتا ہے۔ ہم شرماتے ہیں، ہم دنیا کی طرف دیکھتے ہیں کہ فلاں بندہ میرے بارے میں کیا سوچے گا، فلاں انسان اگر میں مصباح پہ کھڑا ہوں گا میرے اوپر ہنسے گا۔ ہم نے اس چیزوں کو نہیں سوچنا۔ آتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد کے لوگ جب میں اونچی آواز میں بولوں گا، جب دعا کروں گا تو وہ میری طرف دیکھ کے اچھا محسوس نہیں کریں گے، وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے۔ میرے عزیزوں، ہم نے دنیا کو نہیں دیکھنا۔ جس نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے، جس نے ہمیں دنیا کی تمام نعمتیں دی ہیں، ہم نے اس کی طرف دیکھنا ہے۔ جب ہم چرچ میں آتے ہیں تو ہم شرماتے ہیں، ہم خداوند کی حضوری میں آ کر بھی خدا سے شرماتے ہیں۔ ہم اونچی آواز میں پرستش نہیں کرتے، ہم دعا نہیں کرتے، اور کس لیے نہیں کرتے کہ ہمارے ارد گرد کے لوگ جو ہمیں دیکھیں گے وہ کیا سوچیں گے ہمارے بارے میں۔ میرے عزیزوں، ہمیں ان چیزوں کو نہیں سوچنا۔ میرے عزیزوں، ہم خداوند کے حضور جب آتے ہیں تو ہم اس کے سامنے دعا کرنے سے شرماتے ہیں، ہم پرستش کرنے سے شرماتے ہیں۔ اگر کبھی کوئی خادم ہمیں کہہ دے نا کہ فلاں باجی اٹھ کے دعا کرے گی، ہمارے سے وہ ہوتا ہی نہیں، ہم شرماتے ہیں۔ اور کچھ لوگ تو ایسے کہ وہ پیچھے ہو کے بیٹھتے، چھپ چھپ کے بیٹھتے کہ کہیں خادم کی ہم پہ نظر نہ پڑ جائے، وہ ہمیں دعا کے لیے نہ کہہ دے۔ اور کچھ تو پہلے ہی جا کے کہہ دیتے کہ بھائی صاحب سانو دعا واسطے نہ کہنا۔ ہمیں شرم آتی ہے۔ کس چیز کی شرم؟ میرے عزیزوں، وہ کام جو ہماری زندگی میں اچھے نہیں ہیں، جن کو خداوند ناپسند کرتا ہے، ہمیں انہیں ترک کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم انہیں تو ترک کرتے نہیں ہیں، پر یسوع مسیح کے حضور آنے سے شرماتے ہیں۔ ہمیں اپنے ایمان کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہمارا ایمان درست ہوگا تو تب ہم پانیوں پر بھی چلیں گے۔ جیسا کہ پترس کی جو سٹوری آپ نے سنی ہے کہ اس کا ایمان ایسا تھا کہ جب اس کی نظریں یسوع کی طرف تھی تو پھر وہ پانی پر بھی چلا۔ سیم ایز اٹ از، جب ہم نے اپنی نظریں اپنے یسوع کی طرف لگانی ہے تو ہم پھر پانیوں پر بھی چلیں گے، ہماری زندگی بدل جائے گی، پھر ہم ڈوبیں گے نہیں۔ اگر ہم پترس کی زندگی سے دیکھیں تو جب اس نے یسوع سے نظریں ہٹائی تو وہ ڈوبنے لگا۔ اسی طرح جب ہم خداوند کی حضوری میں ہوتے ہیں تو ہمیں ارد گرد کے لوگوں کی طرف نہیں دیکھنا کہ وہ میرے بارے میں کیا کہے گا، اس کو کیسا محسوس ہوگا۔ اگر ہم ان چیزوں کے بارے میں سوچیں گے تو ہم ڈوبنے لگیں گے، ہم اپنا معجزہ حاصل نہیں کر پائیں گے، بلکہ ہم نے اپنی نظریں اپنے آسمانی باپ کی طرف لگانی ہیں۔ جب ہم اپنی نظریں اس کی طرف لگائیں گے تو ہم پانیوں پر بھی چلیں گے، تب ہم اپنے معجزے کو ریسیو کریں گے۔ یسوع نے کھڑے ہو کر کہا، اسے بلاؤ۔ پس انہوں نے اس اندھے کو یہ کہہ کر بلایا کہ خاطر جمع رکھ، اٹھ، وہ تجھے بلاتا ہے۔ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا اور یسوع کے پاس آیا۔ یہاں پر ایک بڑی مضبوط اور زبردست بات ہمیں نظر آتی ہے۔ وہ مضبوط بات کیا ہے؟ یہاں پہ اس اندھے فقیر کا ایمان ہمیں نظر آتا ہے کہ جب یسوع نے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ جاؤ اسے میرے پاس لے کر آؤ، اور شاگرد جب اس کے پاس جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ اب چپ ہو جا کیونکہ استاد تجھے، یسوع تجھے بلاتا ہے، تو سب سے پہلے اس نے پتہ کیا کیا؟ سب سے پہلے جو اس نے ایک بڑا زبردست کام کیا، جس کپڑے پر بیٹھ کر یہ بھیک مانگ رہا تھا نا، یہ کھڑا ہو کر اچھل پڑا۔ سب سے پہلے اس نے وہ کپڑا اٹھا کر پھینک دیا۔ ابھی یسوع کے پاس گیا نہیں ہے،
शागिर्दों ने आके इसे बताया है कि यीशु तुझे बुलाता है। उसके ईमान की मजबूती देखें। अभी वो यीशु के पास गया नहीं है, लेकिन उसके पास जाने से पहले जिस कपड़े पे बैठ के वो भीख मांगता था, जो उसका रोजगार था, वो उसने उठाकर फेंक दिया। उसका ईमान ये था। वो जिस्मानी तौर पे अंधा था, मगर उसकी रूहानी आंखें खुली थी। वो जानता था कि जिसके पास मुझे लेकर जाया जा रहा है, उसके पास जाते ही मुझे शिफा मिल जाएगी। वो इस बात को जानता था कि जिसके पास मुझे लेके जाया जा रहा है, उसके पास जाने से मेरी ज़िंदगी ये ज़िंदगी नहीं रहेगी। मैं एक बेकारी फ़कीर नहीं रहूँगा, मैं एक अंधा नहीं रहूँगा। मुझे शिफा मिलेगी और मैं उसके हजूर में सेहत पाऊँगा, मैं उसकी हजूर में शिफा पाऊँगा और मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये था उसका ईमान, ये थी उसके ईमान की मजबूती। मेरे अजीजों, यहाँ पर उसके चिल्लाने से मुराद ये नहीं है कि मैं आपको ये कह रही हूँ कि हमने चिल्ला चिल्ला कर दुआ करनी है, आपने इर्द गिर्द के लोगों को डिस्टर्ब करना है। ऐसा नहीं है। आपकी दुआ में, आपके चिल्लाने में शिद्दत होनी चाहिए। आपके चिल्लाने में मसीह के लिए मोहब्बत होनी चाहिए। ये ईमान होना चाहिए। क्योंकि जब एक इंसान शिद्दत से चिल्लाता है, यीशु को पुकारता है, तो उसकी आवाज़ यीशु के कानों तक पहुंचती है। और वो कैसे पहुंचती है? जब एक इंसान के अंदर यीशु की मोहब्बत की शिद्दत होती है। हमने मौजज़ा करने वाले यीशु पर ईमान रखना है, जैसा कि इस अंधे फकीर का ईमान था। उसने इस बात को नहीं सोचा कि क्या होना है। उसे इस बात पे यकीन था कि अब मैं जिसके पास जा रहा हूँ वो मुझे शिफा देगा। मैंने वापस आके इस जगह पे नहीं बैठना। वो यीशु के पास गया। यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने उससे कहा, ऐ रबूनी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। आमीन। जब वो यीशु के पास गया तो यीशु ने उससे पूछा कि तू क्या चाहता है, जबकि यीशु हमारे मांगने से पहले ही जानता है कि हम किन चीज़ों के मुख्ताज हैं, हमें हमारी ज़रूरियात क्या है। यीशु पहले ही जानता है कि हमारी क्या ज़रूरत है। इस अंधे की भी जो ज़रूरत थी यीशु जानते थे। कुछ बातें जो कलाम मुक़द्दस में हमें नज़र आती है वो हमारी सीख के लिए होती है। उसने अपनी ज़ुबान से इकरार किया, मैं ये चाहता हूँ कि मैं बीना हो जाऊँ। सो यीशु ने उसे क्या कहा, जा तेरे ईमान के बाइस ही ऐसा ही हो, जैसा तू चाहता है तेरे लिए वैसा ही हो। यीशु ने उससे कहा, जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। देखें कितनी खूबसूरत बात यीशु ने की। यीशु ने उसके ईमान का जिक्र किया। यीशु ने उसे बोला कि जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। वो फी अल्फौल बीना हो गया और राह में उसके पीछे हो लिया। सो मेरे अजीज़ों, ये थी बरतमाई की स्टोरी। उसने अपनी ज़िंदगी में यीशु को पुकारा, यीशु ने उसे शिफा दी। शिफा लेने के बाद क्या हुआ? वो वापस तो नहीं गया, बल्कि यहाँ पे कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो यीशु के पीछे हो लिया। आज हमारी ज़िंदगी में खुदावंद इतने मोजज़ात करते हैं, क्या हम अपनी ज़िंदगी यीशु को देते हैं? खुदावंद हर दिन हमें बेशुमार नेमतों से नवाजते हैं, क्या हम अपनी ज़िंदगी अपने खुदा को देते हैं? क्या हम उसके हुजूर उसकी शुक्रगुजारी करते हैं? मेरे अजीज़ों, हमें ज़रूरत इस बात की है कि जिस तरह इस बरतमाई ने यीशु से अपना मोजज़ा रिसीव किया, क्योंकि जब हम
तड़प के साथ, जब हम पूरे ईमान के साथ, जब हम पूरे यकीन के साथ यीशु को पुकारते हैं, तो तब हम अपने मोजज़े को हासिल करते हैं। ईमान मजबूत होगा तो हम यीशु से अपने मोजज़े को हासिल कर सकते हैं। जब हमारा ईमान कमज़ोर होगा तो मेरे अजीज़ों, हम अपना मोजज़ा कभी भी हासिल नहीं कर सकते। हमें इस चीज़ के लिए खुद को तैयार करना चाहिए कि हम अपने मोजज़े को हासिल करने के लिए अपने ईमान को दुरुस्त करें। खुदावंद इस पाक कलाम के मुताबिक मुझे और आप सबों को बहुत बरकत दे। आमीन।